अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। नवाज शरीफ को जी मुल्क छोड़ने के मशवरे दिए जा रहे हैं। अदालत की जानब से आज एक बड़ा सरप्राइज आया है और ताकतवर हल्के जो प्लान बना रहे हैं सारे प्लान का बेड़ा गर्क होता जा रहा है। आज ताकतवर हल्कों की जानब से कौन कौन से वार किए गए हैं, सबसे पहले ये जान लीजिए। एक तो आज 8 घंटे तक सुबह 8 से लेकर शाम 6 बजे तक तकरीबन समाअत हुई साइफर केस की। 12 के करीब गवाहान पेश किए गए। कहा गया ये ओपन ट्रायल है, लेकिन ओपन नाम की कोई चीज भी नहीं थी। और साइफर केस के दौरान हुआ कुछ यूं कि अभी पीटीआई के वकला पहुंचे भी नहीं थे। खान को भी और शाह महमूद कुरैशी को भी पेश नहीं किया गया था और खान की और शाह महमूद कुरैशी की फैमिली भी साइफर केस की समाअत के लिए नहीं पहुंची थी। पहले से ही जज साहब ने अदालत लगाई हुई थी, गवाहान पेश किए जा रहे थे और वो जो कार्रवाई है, भोंडी सी कार्रवाई जज हमायूं दिलावर की तरह की कि ना गवाहान को पीटीआई को सुना जाए ना इमरान खान के वकला को सुना जाए, उसी तर्ज पर स्पीडो स्पीड ट्रायल जनाब चला जा रहा था। जब ये सारी सूरत हाल देखी खान ने कि ये तो एक सिर्फ वो कोटा पूरा किया जा रहा है, सिर्फ एक जाब्ते की कार्रवाई की जा रही है, बाकी तो तय है ना जी। साइफर केस के अंदर फौरी तौर पे सजा सुनाई जाए ताकि तोशाखाना वाली सजा अगर ना टिक सके, क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट से जो किया गया ना कि तोशाखाना के अंदर जो नायली है वो खत्म की जाए ताकि इमरान खान इलेक्शन लड़ सके, उस पर भी सुप्रीम कोर्ट ने एतराज आयद किया और कहा कि आपके जो कागजात हैं जो आपने साथ लफ किए हैं वो इनफ हैं, वो कम हैं, तो लिहाजा 6 जनवरी तक आप अपने कागजात पूरे करके दोबारा दरखास्त दायर कर सकते हैं। अब खदशा तो है कि ये तो उड़ जाएगा ना। साइफर में खैर जमानत तो हो गई खान की, लेकिन मुकदमा तो ट्रायल तो भी चल रहा है। शाह महमूद कुरैशी की भी जमानत हो गई, लेकिन उन्हें आज भी रिहा नहीं किया गया। तो खदशा ये है कि ये नहीं टिक सकेगा। इमरान खान एल हो जाएंगे इलेक्शन लड़ने के लिए, तो फौरी जल्द अज जल्द ट्रायल करके सुबह शाम साइफर केस के अंदर भी सजा सुना दी जाए, फिर वो हाई कोर्ट के अंदर या सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला चलता रहेगा, इतने देर में इलेक्शन गुजर जाएंगे। तो लिहाजा ये जब सूरत हाल आज खान ने देखी तो फौरी तौर पे खान जो है वो दौरान समाअत ही इस कार्रवाई का बाइकट करके कमरा अदालत से उठकर चले गए, यानी अडियाला जेल के अंदर ही जो वो सो कॉल्ड कमरा अदालत है वहां से उठ के चले गए और उन्होंने समाअत का बाइकट किया। और पीटीआई के वकला भी फिर उठकर चले गए, उन्होंने भी इस समाअत का बाइकट किया। उसके बावजूद 8 घंटे समाअत हुई, 12 के करीब गवाहान पेश किए गए। एक तो चौधरी परवेज इलाही, उनकी कल रात से तबीयत खराब थी, उनको दिल का मसला था, तो लिहाजा आज उन्हें रावलपिंडी कार्डियोलॉजी का जो हॉस्पिटल है उसके अंदर मुंतकिल किया गया है। दूसरा, कल से कोशिश कर रही हैं चौधरी परवेज इलाही की अहलिया मोनिस इलाही की वालिदा कि उनके कागजात नामजदगी जमा कराए जाएं, लेकिन आज इंतजामिया ने लाहौर हाई कोर्ट के आर्डर की भी धज्जियां उड़ाई हैं और उनको गेट से ही अंदर जाने की इजाजत नहीं दी गई। चौधरी मोनिस इलाही और परवेज इलाही के वकील आमिर सईद रां को भी आज अगवा कर लिया गया था। अब दूसरा क्या हुआ है? दूसरा है हमाद अजहर साहब ने कागजात नामजदगी जमा कराने थे, नहीं करने दिए गए। आरओ ने कहा कि मुझे ऊपर से हुक्म है, मैं आपके कागजात नामजदगी एक्सेप्ट नहीं कर सकता, ले ही नहीं सकता, वसूल नहीं कर सकता, ऊपर से हुक्म है। अब आइन के अंदर, कानून के अंदर ऊपर वाला कोई जिक्र नहीं है कि ऊपर से हुक्म हो तो आपने आइन की धज्जियां उड़ा देनी है या आपने किसी के जो कागजात नामजदगी है वो आपने तस्लीम नहीं करने। बहरहाल नहीं किया गया। दूसरे नंबर पे एक बहुत ही एक्टिव और काबिल उम्मीदवार है पीटीआई के शबीर कुरैशी साहब जो है उनकी अपने इलाके के अंदर बड़ी पॉपुलैरिटी है और 80 से 85% वोट बैंक है उनका, और पहले भी वो जीते थे और उन्होंने पीटीआई के अंदर शमूलियत इख्तियार की थी। तो लिहाजा अब शबीर कुरैशी साहब के भी कागजात नामजदगी वसूल नहीं किए जा रहे। आरओ ने कहा कि मैं नहीं करता, मैं किसी को नहीं मानता, मैं किसी इलेक्शन कमीशन को नहीं मानता, मैं किसी अदालत को नहीं मानता, तो लिहाजा मैं ये कागजात नामजदगी किसी भी तरह से वसूल ही नहीं करूंगा। तो ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद, इलेक्शन कमीशन के सो कॉल्ड कहने के बावजूद ये वाली बदमाशी अब हो रही है। अब ये बदमाशी क्यों हो रही है? मोहम्मद मालिक सीनियर एंकर हैं, एक दावा करते हैं,
وہ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی کہ ایک ٹاپ لیڈر نے مجھے بتایا کہ تمام تر سہولت کاری کے باوجود، جتنی بھی سہولت کاری ہو رہی ہے نا، اس کے باوجود نون لیگ میں بہت زیادہ پریشانی پائی جاتی ہے۔ مسلم لیگ نون کو لگ رہا تھا کہ ان کے لیے کھلا میدان ہے، لیکن اب ان کی پریشانی بڑھ رہی ہے۔ پھر ایک اور بزرگ اور سینئر صحافی نصرت جاوید صاحب، وہ پہلے بھی مشورہ دیتے ہوئے آئے ہیں، پہلے بھی انہوں نے خبردار کیا تھا کہ خبردار نواز شریف، تم استعمال ہو رہے ہو، تم وزیر اعظم نہیں بننے جا رہے، سوچنا بھی مت، تم نے صرف استعمال ہونا ہے۔ تو لہٰذا اب جناب نصرت جاوید کہتے ہیں کہ نواز شریف کو کرسمس کی بتیاں دیکھنے واپس لندن بھاگ جانا چاہیے، فرار ہو جانا چاہیے، چلے جانا چاہیے لندن۔ جو سبز باغ دکھا کر انہیں یہاں بلایا گیا تھا، انہیں آنے والے دنوں میں پتا چل جائے گا کہ حالات ویسے نہیں ہیں، لہٰذا جائیں کرسمس کی بتیاں دیکھیں، ایمن فیلڈ کے اندر جا کے سکون سے بیٹھیں، آرام کریں۔ یہاں آپ کو وزیر اعظم بنانے کا کوئی پلان نہیں ہے۔ یہ جو سبز باغ آپ نے دیکھے ہیں نا، یہ اب ان سے آپ کو حاصل کچھ نہیں ہونا، آپ صرف بدنام ہوں گے، جوتے کھائیں گے، آپ کو کچھ نہیں ملنا، لہٰذا آپ فرار ہو جائیں۔ اب یہ جو ساری دو نمبری ہو رہی ہے نا، علیمہ خان نے آج ایک اور اعلان کیا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ آپ یقین رکھیں، امریکہ میں کیس فائل ہوگا، کوئی شک نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کیس عمران خان کی رہائی کے لیے نہیں، بلکہ جو پاکستان میں ہوا اس پر فائل ہوگا، اور زیادہ تفصیل ان کا میں نہیں بتا سکتی، لیکن امریکہ کے اندر ریاست کے خلاف ہم کیس کرنے لگے ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، تیاری پوری ہے، اگلے چند دنوں کے اندر، یعنی جنوری کے مہینے میں ابھی چھٹیاں ہیں، کرسمس کی چھٹیاں ہیں پوری دنیا کے اندر، تو لہٰذا جنوری کے مہینے میں برطانیہ کے اندر بھی بڑے پیمانے پہ لوگ سامنے آئیں گے، بڑے پیمانے پہ کیسز کیے جائیں گے، عمران خان کے دونوں بیٹے بھی کیسز کریں گے، وکلا اور وہاں پہ کیسز اور ساری جو تیاری ہے نا، وہ برطانیہ کے اندر مکمل ہے۔ امریکہ کے اندر بھی کیس چلایا جائے گا، اور پھر یہ جو طاقتور، خود کو طاقتور کہتے ہیں، ان کو لگ پتا جائے گا کہ ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے، اور ابھی جو بڑی سکون سے، محبت سے جو ہے سب پی ٹی آئی برداشت کر رہی ہے، تو یہ پھر برداشت جب ختم ہو جائے گی تو پھر طاقتوروں کو پتا چلے گا کہ ہم نے کتنی بڑی غلطی کی ہے۔ اس کے علاوہ ہوا کیا ہے؟ یہ جو پلان ہے نا کہ کاغذات نامزدگی چھین لو، بھاگ جاؤ، وہ کووں کی طرح جیسے کوے گوشت چھینتے ہیں، بھاگو کاغذات نامزدگی چھین کے، اور آگے چھٹیاں ہیں، کل سنڈے ہے، پرسوں کرسمس کی چھٹی ہے، تو 2 دن ویسے ہی چھٹیاں ہیں، کچھ بھی نہیں ہوگا، ہم اپنی کاروائی ڈالتے ہیں۔ لیکن لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے ایک اعلان کیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے یہ کہا ہے کہ چھٹیوں کے دنوں میں بھی جناب عدالت کھلی رہے گی، لاہور ہائی کورٹ بھی کھلے گی، اور لاہور ہائی کورٹ کی جو برانچ ہے، ڈائری برانچ ہے ملتان کی، وہ بھی کھلی ہوگی۔ یہ چیف جسٹس امیر حسین بھٹی کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ دیگر، یعنی لاہور ہائی کورٹ کی راولپنڈی بینچ سے متعلق درخواستیں لاہور ہائی کورٹ لاہور پرنسپل سیٹ پر دائر کی جا سکتی ہیں، بہاولپور بینچ سے متعلق درخواستیں ملتان بینچ کی ڈائری برانچ میں دائر کی جا سکتی ہیں۔ یہ چیف جسٹس امیر حسین بھٹی کی جانب سے اعلان کیا گیا۔ تو یعنی یہ جو ایک پلان تھا نا، وہ پلان سارا بڑھ چکا ہے کہ چھٹیاں ہوں گی، کاغذات نامزدگی کے لیے 2 دن تو دیے گئے ہیں، لیکن کیونکہ چھٹیاں ہوں گی اور عدالتیں بند ہوں گی اور وقت گزر جائے گا، نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور باقیوں کے جو ہے وہ کاغذات فائل ہو جائیں گے، پی ٹی آئی کی ہو نہیں سکیں گے، اور عدالتیں بند ہوں گی، تو پھر کچھ بھی حاصل حصول نہیں ہوگا۔ لیکن لاہور ہائی کورٹ نے یہ جو کاغذات چھینے ریٹرننگ افسران کی، یہ جو 2 نمبریاں ہیں، ہفتہ اتوار اور سوموار کی جو چھٹی ہے، انہوں نے اس کو ختم کر دیا ہے، اور یوں اس پلان پر بھی اب جناب پانی پھر گیا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں عدالتیں اپنے حکم پر کتنا عمل کروا پاتی ہیں۔ ویسے تو ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ عدالتوں کی اوقات کیا ہے، سپریم کورٹ کی اوقات کیا ہے، کون طاقتور کس طرح ججوں کو، عدالتوں کو جوتے کی نوک پر رکھتی ہیں۔ بہرحال پھر بھی ہمیں پر امید رہنا چاہیے کہ پاکستان کے اندر جو ایک آئین قانون کی سینس ہے وہ پریویل کرے گی، عدالتیں حکم دیں گی، اور پاکستان کے اندر یہ جو بدماشی، گنڈا گردی ہو رہی ہے وہ ختم ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔